आखिर क्यों हम और हमारे मासूम लोग गरीबी, गुलामी, मुफलिसी में जकड़ते जा रहे हैं। जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं उसमें मजीद जकड़ रहे हैं। आखिर क्यों न दिखने वाली जंजीरों में हम और हमारे नस्ल कैद हो रहे हैं। आखिर क्या वजह है कि हमारे टैलेंट को दीमक बन के खाया जा रहा है। आखिर क्या वजह है कि हमारे नौजवान नस्ल को अपाहिज बनाया जा रहा है। आखिर क्या गलती हो रही है कि हमारी कौम को तारीकी में धकेला जा रहा है और इस तारीकी में रोशनी की किरण दूर दूर तक दिखाई नहीं देती। आखिर क्या है, आखिर पसे पर्दा क्या हो रहा है कि हमारे नौजवान नस्ल की झोली में नाउमीदी डाली जा रही है और यही नाउमीदी डिप्रेशन का सबब बन रही है। रिजल्ट में ये आ रहा है कि खानदान के खानदान, फैमिलीज की फैमिलीज अपने आप को दरिया के हवाले कर रहे हैं, अपने आप को आग में जला रहे हैं, अपने आप को खुद ही बच्चों समेत फांसी के फंदे पे लटका रहे हैं, यहाँ जहर दे के खुद को मार रहे हैं। ये सब क्या हमारे किए का नतीजा है या बाहर की ताकतें हमें लूला, लंगड़ा और बहरा कर रही हैं। ये सब प्री प्लान है या हमारे पास कोई ऐसा प्लान ही नहीं कि हम उनको और ऊपर कर सकें और उनको बेहतर कर सकें ताकि ऐसे रिजल्ट, ऐसे नतीजे ना आए, ताकि हम अपने आने वाली नस्ल को महफूज कर सकें, ताकि हम आने वाली नस्ल के टैलेंट को और हथी दें और उसको कामयाबी के लिए राहें हमवार करें। ऐसी राहें बिछाएं, ऐसा ग्राउंड तैयार करें ताकि उनके लिए प्रॉब्लम ना हो और आगे वो उभर सकें, ताकि हमारे आने वाले नस्ल आंखों में सजाए हुए सपने, दिलों की तमन्नाएं और उमंगे पूरी कर सकें। जदीद साइंटिफिक दुनिया में एक और कदम आगे कर सकें और अपनी ख्वाहिशों को पूरा कर सकें, अपनी मंजिल हासिल कर सकें। लेकिन दोस्तों, करप्शन से आया हुआ निजाम, जिसकी लड़खड़ाती हुई कांपती हुई टांगें, जिसके दोनों कटे हुए पर वो करप्टेड निजाम और सिस्टम हमें और हमारे नस्ल को आगे ले जाने के लिए तैयार है और हमें ऊपर ले जाने के लिए उड़ान भरने की कोशिशें कर रहा है और ऐसी जिम्मेदारी संभाल रहा है कि हर कदम, हर लम्हे, हर जगह अपने ही टैलेंट को दिखाने के लिए पहले लेन देन की बात होगी, तब जाके बात बनेगी। ये है हमारा सिस्टम। सलाम दोस्तों, लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं हूं डॉक्टर शरफ हुसैन। आज बात करूंगा करप्शन से आया हुआ निजाम कैसे हमारे टैलेंट और नई नस्ल को दीमक बन के खा रहा है, टैलेंट को कैसे तबाही के किनारे ले जा रहा है। दोस्तों मेरे सुनने वालों, एक मर्तबा की कहानी है कि एक रियासत के बादशाह हुआ करते थे। उसने अपने दबदबे और रौब को दिखाने के लिए, अपना असर रसूख कायम करने के लिए एक ऐलान कर दिया। भारत के हर आम आदमी, बूढ़ा, बच्चा, औरत, इवन दो जन्ने वाला बच्चा, उसका एक कान काटा जाए। हुक्म की तामील हो गई और उसके मातहत सिस्टम ने, उसके सरकारी लोगों ने वही किया जैसा ऐलान हुआ। उसके बाद लोग बेजार हुए, रोने लगे और दुआएं मांगने लगे, या अल्लाह इससे जान छुड़वाओ और एक ऐसा आदमी आए जो हमारे माल और जान का तहफ़्फ़ुज़ करे, हमारे लिए कुछ अच्छा करे। आखिरकार ये बेजार लोग आहिस्ता आहिस्ता जमा होने लगे और एक तहरीक बनाई उस जुल्म के खिलाफ। ये तहरीक बहुत ज्यादा कामयाब हुई और लोग इसमें शामिल होते गए। लोग दूर दराज से उसमें शामिल हो रहे थे ताकि हम इस जालिम बादशाह से छुटकारा हासिल कर सकें। ये तहरीक थी न माफ करो सब साफ करो। आखिर एक दिन आया कि इस तहरीक ने उस बादशाह का तख्ता उलट कर दिया। बाद में मिलजुल के एक नया चेहरा मुतारिफ करवाया, उसी सिस्टम के ऊपर बैठ गए जो सिस्टम पहले ही काम कर रहा था। अब उस सिस्टम ने उस नए आने वाले बादशाह को एडवाइस किया, सर आप कुछ ऐसा करें ताकि आपका असर रसूख, रौब और दबदबा और आपके नाम में असर रसूख हो। ऐसा करें ताकि अगले बादशाह से भी ज्यादा आपका नाम हो। उसने चंद दिनों के बाद ऐलान कर दिया कि तमाम आम लोगों के कान के साथ एक आंख भी निकाली जाए। लोगों में शदीद गम व गुस्सा आया और एक नई तहरीक चलने लगी। इस तहरीक में अब वो लोग शामिल हुए जो पहले के गवर्नमेंट में शामिल थे। ब्यूरोक्रेट इस तहरीक का हिस्सा बने जो इस गवर्नमेंट ने सस्पेंड कर दिए या डिसमिस कर दिए।
یہ دو بڑی تحریکیں کھپے کھپے اور کھپے بھلے پیٹ پھٹے اور دوسری تھی بروکار لائیں ملک سجائیں۔ ان دونوں تحریکوں میں نہ جانے کتنی ہی چھوٹی چھوٹی تحریکیں اور بھی شامل ہوتی گئی اور بیٹھے ہوئے بادشاہ کے لوگ کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ ایک دن آیا کہ اس بادشاہ کو بھی اپنی گورنمنٹ سے ہاتھ دھونا پڑا اور تختہ الٹ گیا، کسی سسٹم کی وجہ سے الٹ گیا، مٹھائیاں بانٹی گئی۔ لوگوں نے سوچا اب تو ضرور سکھ کا سانس لیں گے، کیونکہ دو پارٹیز کھپے کھپے اور کھپے بھلے پیٹ پھٹے، بروکار لائیں ملک سجائیں، اور کتنی ہی پارٹیز ہمارے علاقے کی اس تحریک میں شامل ہے۔ اب تو سکون ہوگا، اب تو نیا سسٹم آئے گا اور ہم ڈے بائی ڈے ترقی کریں گے۔ اب غریبوں کے لیے ضرور سوچا جائے گا، آنے والی نسل کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے۔ اب بھوک سے کوئی بچہ نہیں مرے گا، اب کسی چھوٹی بچی کے ساتھ کہیں ریپ نہیں ہوگا، کیونکہ ہر علاقے کے لوگ اب کیبنٹ ممبر ہیں۔ اب نہیں ہوگا، اب تو عدل اور انصاف ہمیں گھر بیٹھے ملے گا۔ اب تو یہ لوگ ہماری جان اور مال کے محافظ بنیں گے۔ اب تو یقیناً 200% صحیح ہوگا۔ ان سب پارٹیز نے ایک نیا بادشاہ مسلط کر دیا، جس نے چند ہی دنوں میں ایک اعلان کر دیا کہ اب تمام عام لوگوں کی بھلائی کے خاطر اس کے ایک کان ایک آنکھ کے ساتھ اس کی ناک اور زبان بھی کاٹی جائے، تاکہ وہ نہ مسئلے کو سونگ سکیں، نہ مسئلے کو دیکھ سکیں، نہ مسئلے کے لیے بول سکیں۔ تمام عام لوگوں کی بھلائی اسی میں ہے کہ اس کی ناک کاٹی جائے تاکہ وہ دشمن کے کسی فریب کو سونگ نہ سکیں۔ تمام عام لوگوں کی بھلائی اسی میں ہے کہ اس کی زبان کاٹی جائے تاکہ وہ کہیں بھی کسی ٹائم بھی کوئی آواز نہ اٹھا سکیں۔ تمام لوگوں کی بھلائی اسی میں ہے کہ ان کے کانوں میں راڈ ڈالی جائے تاکہ وہ سننے کے لائق نہ ہو۔ تمام لوگوں کی بھلائی اسی میں ہے کہ اس کی ایک آنکھ نکالی جائے تاکہ ہم ایک سائیڈ سے اچھی طرح اپنے کرپٹڈ نظام کو، اپنے کرپشن سے آئے ہوئے سسٹم کو چلا سکیں۔ تمام لوگوں کی بھلائی اسی میں ہے۔ لوگ پھر سے بیدار ہونا شروع ہوئے۔ ان تینوں بادشاہوں نے کبھی کسی غریب کی بات نہیں کی، کبھی کسی غریب کے لیے کچھ سوچا نہیں، کبھی کسی غریب کے ٹیلنٹ کو آگے بڑھانے کے لیے کام نہیں کیا، نوجوانوں کے ٹیلنٹ کو ہتھی دینے کے لیے کام نہیں کیا، کبھی ایسا کوئی گراؤنڈ سیٹ ہی نہیں کیا کہ ان کی ریاست کے لوگ آنے والے 50 سالوں تک کوئی سکھ کا سانس لے سکیں، پوری دنیا کے لوگوں کے ساتھ چل سکیں۔ لیکن ایسی راہیں ضرور بچھی ہوئی تھی جس میں غریبی، مفلسی اور غلامی کو اور ہتھی دی جائے اور مزید اس میں دھستے جائیں۔ آخرکار کیا چیزیں تھی؟ یہ بادشاہ، یہ حکمران ایسا کیوں کر رہے تھے تمام عام لوگوں کے ساتھ؟ دوستو، اس کی کئی وجہ ہیں۔ ایک، کیا ان حکمرانوں کی عورت، دولت، ملکیت اسی ملک میں تھی؟ نہیں۔ تو کیا ان کی انویسٹمنٹ اسی ملک میں تھی؟ نہیں۔ کیا وہ کہیں سیکسول کرپشن میں ملوث تو نہیں تھے؟ کیا وہ ایڈکشن کے مالک تو نہیں تھے؟ کیا وہ ایڈکشن کو ہتھی تو نہیں دے رہے تھے؟ کیا وہ شاندار پروٹوکول اور روح کی لذت کے لیے انٹرٹینمنٹ کے پروگرامز تو نہیں کر رہے تھے؟ جو ان کے پروٹوکولز اور روح کی لذت کو پورا کرنے کے لیے جو پیسہ استعمال ہو رہا، وہ تمام عام لوگوں کے جگر پھاڑنے کے بعد اور ان کے خون پسینے بہانے کے بعد حاصل ہو رہا تھا۔ پھر سے سجائے میدان ایک نئے روپ میں، پھر ایک آئے گا مہمان جو نہ جانے ہمارے پیٹ کاٹنے کے لیے ایک نیا اعلان کرے گا اور ہمیں پتھر کھانے کے لیے بولے گا کہ اسی میں ہی عام آدمی کی بھلائی ہے کہ آپ لوگ پتھر کھاؤ۔ ان حکمرانوں کی دولت، عورت، ملکیت، اس کے علاوہ ان لوگوں کے بچے سب باہر ہیں۔ کیا ہے ان لوگوں کا اس وطن میں؟ ذرا سوچئے ہم کیا غلطی کر رہے ہیں، ذرا سوچئے ہم کیا کر رہے ہیں، ذرا سوچئے ہم کس طرف جا رہے ہیں، ذرا سوچئے ہم نے اپنا مستقبل کس کے حوالے کر دیا ہے، ذرا سوچئے۔ دوستو، لیڈیز اینڈ جینٹلمین، آنکھیں کھولے اس سے پہلے کہ نکال دی جائیں، آواز اٹھاؤ اس سے پہلے کہ زبان کاٹ دی جائے، حق اور حقیقت کی بات سنو اس سے پہلے کہ آپ کے کانوں میں راڈ ڈالی جائے، اپنے پرائے دوست اور دشمن کو سونگو اس سے پہلے کہ آپ کی ناک کاٹی جائے۔ وہ بھلا آپ عام عوام کے لیے کیا کر سکتے ہیں جن کا اس وطن میں، اس پیارے خوبصورت ملک میں
इस हमारी जान में उन लोगों का कुछ भी नहीं, उन लोगों की इन्वेस्ट से लेके और दौलत मिल्कियत सब बाहर हैं। बस दोस्तों तमाम मासूम आम लोगों को सब्ज बाग दिखाया जा रहा है और हमारी हसरतों हमारी उम्मीदों से खेला जा रहा है, तड़पते हुए दिल रोते हुए, और इस उम्मीद के साथ अल्लाह हाफिज कि अल्लाह करे कि आइंदा थर्ड जनरेशन जो हमारे बाद तीसरा नस्ल आएगा, अल्लाह करे वो ही आजाद हो इस गुलामी से, इस मुफलिसी से, इस गरीबी से। डॉक्टर शफकत हुसैन, अल्लाह हाफिज, खुश रहिएगा।